वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। बाबू थोड़ा प्लीज। उर्दू लफ्ज़ सहाफ़त अरबी ज़बान का लफ्ज़ अरबी ज़बान के लफ्ज़ सहीफ़ा से मुश्तक़ है। सहीफ़ा के मानी किताब, रिसाला, छोटी किताब, इल्हाम किताब जो अल्लाह ताला की तरफ से किसी रसूल को उतारी गई उसके होते हैं। सहीफ़ा के मुतरादिफ़ अल्फ़ाज़ में अखबार, पत्र, जरीदा, खत, दस्तावेज़, रिसाला, मकतूब, नमीका, नविश्ता, वरक़ और किताब वगैरह के होते हैं। सहाफ़त के मानी पर्चा नवीसी, अखबार नवीसी, खबर रसानी, सहीफ़ा निगारी, नामनिगारी के अलावा कॉलम निगारी के होते हैं। सहाफ़त को अंग्रेज़ी ज़बान में जर्नलिज्म कहते हैं। अंग्रेज़ी में जर्नल के मानी रोज़मर्रा के हिसाब की गोशुमारी को कहते हैं। इस एतबार से अखबार या रिसाले को जर्नल और इससे मुख्तलिफ अफराद और को जर्नलिस्ट कहा जाता है। इस उर्दू ज़बान में इस पेशे को सहाफ़त और इस पेशे से मुख्तलिफ अफराद को सहाफ़ी कहा जाता है। सहाफ़त इंतहाई मुतबर्रक विषय है। सच्चाई, ईमानदारी और गैर जानिबदारी इस पेशे की असास है। सरजमीन बंगाल को ये एजाज़ हासिल है कि मुल्क का पहला अवामी अखबार हिकी गैजेट यहीं से जारी हुआ। हिकी गैजेट को हिकी बंगाल गैजेट या बंगला या कलकत्ता जनरल एडवर्टाइजर कहा जाता है। बरतानवी हिंदुस्तान का अफ्तरोज़ा हिकी गैजेट बरतानवी हिंदुस्तान का अफ्तरोज़ा था जो 29 जनवरी 1780 को कलकत्ता से जारी हुआ। इस अखबार के मुदीर जेम्स ऑगस्टिन हिकी थे। हिकी का ताल्लुक बरतानिया से था और हिंदुस्तान में ईस्ट इंडिया कंपनी का वे मुलाजिम था। कंपनी के आला अफसरान की मनमानी, लूट खसोट और वाक़िअतों से नारवा सलूक की वजह से कंपनी के अंग्रेज़ी मुलाजमीन में आपसी रंजिश बढ़ने लगी थी, जिसको मौका मिलता हस्ब इस्तेदाद दौलत को लूटने में कोई कसर नहीं छोड़ता। आपसी रंजिश की बिना पर एक दूसरे के खिलाफ मुहाज़राई शुरू की और इसी मुहाज़राई के बिना पर एक दूसरे का पर्दाफाश करने का सिलसिला शुरू हुआ। जेम्स ऑगस्टिन हिकी ने कुछ ऐसे ही हालात के बिना पर अखबार निकाला। देखिए, अपना अखबार जो ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ उनका लिखा था उस वक्त ईस्ट इंडिया कंपनी का सूरज निस्फ़ निहार था। उस वक्त ईस्ट इंडिया कंपनी का सूरज निस्फ़ निहार कर था। हिकी को ऐसी सूरत में हिकी को सख्त सजा सुनाई गई। इसे तकरीबन 19 महीने में कैद कर दिया। जुर्माने और कैद की वजह से हिकी की माशी हालत बहुत ख़राब हो गई। मजबूरन जेम्स ऑगस्टिन हिकी को अपना अखबार 23 मार्च 1782 को बंद कर देना पड़ा। अंग्रेजी अखबार की तरह उर्दू अखबार की इब्तिदा का शर्त भी जामे जहां उर्दू का पहला अखबार कलकत्ता से ही शाया हुआ। ये उर्दू का पहला अखबार था जिसे 27 मार्च 1822 को, कहीं कहीं 26 मार्च लिखा है, कहीं 27 मार्च 1822 को हरिहर दत्त ने शाया किया। इस अखबार की दरखास्त गुजार हरिहर दत्त मुदीर मुंशी लाला सलासुल्लाह और प्रिंटर होप किंग थे। जामे जहानुमा की इब्तिदाई तबात व अशार 11 नंबर सर्कुलर बोर्ड से होती रही। कुछ अर्सा बाद इसका मतबा कोलकाता मुंतकिल हो गया। 23 जनवरी 1822 को जामे जहानुमा का आखिरी एडिशन शाया हुआ। बंगाल में खुसूस कलकत्ता की सरजमीन ने उर्दू नस्ल की तरमीम व अशात में गिराकर खिदमत अंजाम दी है। फोर्ट विलियम कॉलेज का क़याम सन 1800 ईस्वी में आया। फोर्ट विलियम के क़याम और मुख्तलिफ ज़बानों के फनकारों को सलीम उर्दू ज़बान में तर्जुमे ने उर्दू ज़बान को आवाम से करीब कर दिया। इसका भी असर था कि बंगाल में उर्दू ज़बान बिलखुसूस उर्दू सहाफ़त के लिए राह हमवार हुई। 1802 में मीर अहमद देहलवी के बागोबहार में उर्दू अदब के खजाने में इनकलाबी इजाफा किया। फोर्ट विलियम के क़याम का मकसद अगरचे सियासी
فارسی عالموں کی زبان تھی اور عوام کی زبان اردو تھی۔ انگریز بہادر نے بہت ہی چالاکی سے فارسی کی جگہ سن 1830 میں اردو کو ملک کی سرکاری زبان بنا دیا۔ مقصد جو بھی ہو، اس کا اثر اردو ادب پر پڑنا لازمی تھا۔ زبان بہت تیزی سے ترقی کرنے لگی۔ سن 1835 میں سر چارلس مڈکاف نے انگریزی اخبارات پر لگائی گئی پابندی لگائی مختلف طرح۔ سن 1835 میں سر چارلس مڈکاف نے اخبارات پر لگائی گئی مختلف پابندیاں ختم کر دیں۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ دیسی زبانوں میں بہت سے اخبارات شائع ہونے لگے۔ اردو اخبارات بھی ملک کے مختلف حصوں سے شائع ہونے لگے۔ راجہ رام موہن رائے نے فارسی اخبار اخبار نکالا۔ ہندوستان میں فارسی زبان کا پہلا اخبار تھا جسے کیا 1 اپریل 1822 کو راجہ رام موہن رائے نے جاری کیا۔ ایک مقروضہ اخبار تھا جس کا آخری شمارہ 4 اپریل 1823 کو نکلا۔ یہاں والد محمد باقر کا نام نہیں لیا جائے تو نام خباصل ہو گیا۔ ولی محمد باقر مولانا محمد حسین آزاد کے والد تھے۔ آپ دہلی کالج میں استاد ہوتے پر فائز تھے۔ آپ کی لیاقت و صلاحیت اگرچہ ولی محمد باقر کا تعلق نہیں تھا، لیکن میں نے یہاں کا ذکر کرنا ضروری سمجھا۔ آپ دہلی کالج میں استاد ہونے پر فائز تھے۔ آپ کی لیاقت و صلاحیت سے متاثر ہو کر کلکٹر شاہجہاں آباد جناب آپ نے انہیں دہلی کالج سے کلکٹر آفس میں افسر کے عہدے پر معمول کیا، جہاں وہ ترقی کر کے دہلی کے تحصیلدار کے عہدے تک پہنچے۔ لیکن کمپنی کی پالیسی سے بدل ہو کر آپ نے ملازمت رد کر دی۔ اس کے بعد مولوی محمد باقر نے 1837 میں دہلی اردو اخبار جاری کیا۔ اس اخبار کے سیاسی اور سماجی خبریں شائع ہوتی تھیں۔ 12 جولائی 1857 کو اس اخبار کا نام اخبار الوطن کر دیا۔ اب آپ کھل کر انگریزی حکومت کی مخالفت اور بہادر شاہ ظفر کی حمایت کرنے لگے۔ لیکن 1857 کی پہلی جنگ آزادی کی ناکامی اور مغل حکومت کی تاراجی کے بعد مولوی محمد باقر کو 16 ستمبر 1857 کو گرفتار کر لیا گیا اور بغیر کسی مقدمے کے 2 روز کے بعد سزائے موت کے لیے آپ کو ٹوک سے بات کر دیا۔ 20ویں صدی کی شروعاتی چند دہائیوں میں بنگال میں اردو کے بے شمار روزنامہ، ہفت روزہ اخبارات و رسائل شائع ہوئے۔ بقول شادی بچے پڑھی جاری ہوئی۔ 20ویں صدی میں آزادی سے قبل صوبہ بنگال سے کم و بیش 50 روزنامے نکلے ہوں گے، لیکن ان میں سے بیشتر جلد ہی بند ہو گئے۔ جیسے جیسے ہندوستان کی جنگ آزادی جوان ہوتی گئی، اخبارات بھی زیادہ سے زیادہ نکلتے گئے۔ 1920 عیسوی میں اخبارات کی تعداد میں خاص کر اضافہ ہوا، لیکن آزادی کی تحریک کے آگے بڑھنے کے ساتھ ساتھ حکومت وقت اخبارات پر کڑی نگرانی رکھنے لگی۔ کتاب بنگال اردو صحافت کی تاریخ، شانتی رنجن بھٹاچاریہ، صفحہ 108، سندھ اقساط اور ترتیب۔ اس وقت بنگال سے بہت سے اخبارات اور رسائل شائع ہوئے، جن میں ضیاء النساء، ہفتوار اخبار، احسن اخبار اور لسان الصدق وغیرہ بہت اہم ہے۔ لسان الصدق کے مدیر مولانا ابوالکلام آزاد کے آپ کی پہلی وفات 20 نومبر 1903 کو ہوئی۔ اس وقت مولانا آزاد ناخلا مسجد کے سامنے 3 نمبر امرکلہ لین میں۔ اس زمانے میں بنگال کی تقسیم کی وجہ سے بنگال کے لوگ 2 حصوں میں بٹ چکے۔ مسلمان تقسیم بنگال کی حمایت کر رہے تھے، غیر مسلم بالخصوص ہندو بنگالی تقسیم کے سخت مخالف تھے۔ انگریزی حکومت کے 2 قومی نظریے کے اثرات سے بنگال کی فضا بہت حد تک تقسیم ہو گئی تھی۔ اس کا اثر اس وقت کے اخبارات کو رسائل پڑے۔ رسالہ مشرق مدیر حکیم حبیب الرحمان احسن ہجرہ 1906 اور رسالہ جادو مدیر خواجہ محمد عادل ہجرہ 1906 منظر عام پر اسی زمانے میں آیا۔ جادو اس زمانے میں لوگوں کی بھرپور ترجمانی کی، سیاسی معاملات پر بھرپور نشست داری کی۔ 1908 میں ہم روزہ اخبار دارالحکومت کا اجرا کلکتہ کے شمس بخش الہی اور مہانامہ شمس بنگالہ کی منظر پر آیا۔ شمس بنگالہ جھاؤ قلعہ لین والی گنج سے شائع ہوتا تھا، اس کے مدیر مولوی بدرالزمان بدر تھے۔ اس طرح سے کلکتہ سے بہت سارے اخبارات اور رسائل جاری ہوئے۔ 1910 میں حکومت نے اخبارات پر لگائے
लगाम लगाने के लिए प्रेस एक्ट जैसा कानून पास किया। इस कानून की रौ से किसी भी अखबार में हुकूमत के खिलाफ कुछ शाया होने पर बगैर किसी मुकदमा चलाए अखबार जब्त और मदीर को मालिक को गिरफ्तार किया जा सकता था। इस कानून के खिलाफ मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद और इनके विगत वक्ता ने जबरदस्त तहरीक चलाई। उसी ज़माने में अल-हिलाल का इजरा हुआ। अल-हिलाल का इजरा इसी तनाजुर में मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ने 13 जुलाई 1913 को अल-हिलाल नामी मशहूर हफ्तावार अखबार जारी किया। अल-हिलाल मुल्क की सियासत की तारीख में अहम मुस्तक़बिल की हैसियत रखता है। दुनिया इंसाफ पर से इनकलाब बर्पा हो गया। इसकी वजह से दुनिया इंसाफ पर इनकलाब बर्पा हो गया। बहुत जल्दी अखबार आम लोगों में सियासी शऊर बेदार करने, अपने हुकूक की बाजियाबी के खातिर मुत्तहिद और मुनज़्ज़म तरीके से तहरीक चलाने की तब्लीग करने वालों का तर्जुमान कर गया। देखते ही देखते इस अखबार के अशार 25,000 तक पहुँच गई। मौलाना आज़ाद की सियासी शऊर ने सियासी शऊर और हिकमत ने कौम में हुकूमती के जज्बे को कर दिया। हुकूमत वक्त जो इस अखबार से महसूस होने लगा, लिहाजा प्रेस एक्ट के तहत 1914 में अल-हिलाल को जब्त कर दिया। अल-बलाग उसके बाद मौलाना आज़ाद ने अल-बलाग का इजरा किया। अल-हिलाल के कत्ल होने के तकरीबन 3 साल बाद मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ने बरोज़ जुमा 12 नवंबर 1914 को कलकत्ता से अपना अखबार अल-बलाग जारी किया। इस अखबार का विषय भी वही था जो अल-हिलाल का था। अल-बलाग ने मुल्क की सियासी सूरत हाल में इनकलाब बर्पा कर दिया। अंग्रेजी हुकूमत ने मौलाना आज़ाद को बंद कर दिया। मौलाना आज़ाद का अखबार को बंद करने के लिए इन्हें गिरफ्तार कर दिया। 30 अप्रैल 1916 को अल-बलाग की लामहला बंद हो गया। इसके बाद कलकत्ता से रोजनामा जमहूर और नक्काश का इजरा हुआ। 1918 में रोजनामा हिंद और रोजनामा असर जदीद जारी हुआ और 1921 में मौलाना आज़ाद ने एक बार फिर अफरोज़ा अखबार पैगाम जारी किया। इस बार इसके मुदीर मौलाना अब्दुल रज़्ज़ाक़ मलियाबादी थे। इस अखबार ने भी ऐवान सियासत में हलचल पैदा कर दी। नतीजतन मौलाना आज़ाद और मौलाना अब्दुल रज़्ज़ाक़ मलियाबादी गिरफ्तार कर लिए गए। इस तरह 16 दिसंबर 1921 को पैगाम का आखिरी शुमारा शाया हुआ। इसके बाद पहली और दूसरी आलमी जंग कहते बंगाल और कलकत्ता पर जापानी बमबारी, हिंदू मुस्लिम फसादात और तक़सीम मुल्क के वक्त बंगाल का भी 2 हिस्सों में बढ़ जाने से उर्दू सहाफ़त ज़बरदस्त बहरान का शिकार हुई। मशहूर तरक्की पसंद शायर परवेज़ शाहरी ने अपने रिसाला जदीद उर्दू के इदारिये में कुछ इन हालात का इस तरह से जिक्र किया है। दूसरे मुकामात के लोग ये तस्वर नहीं कर सकते कि हम लोगों ने किस तरह इस इंतशार और अख्तरी में माह रवा का रिसाला मरतब किया। इस अख्तर ने बमबारी से ज़्यादा नुकसान पहुँचाया। कागज़ की गिरानी तो थी ही, अब हालात का क्या इलाज। लोग हैं कि भागते ही चले जा रहे हैं, क्या किया जाए कुछ समझ में नहीं आता। अगर हालात की रफ्तार यही रही या इससे भी कुछ ज़्यादा जैसी हो गई तो जदीद उर्दू इस मुद्दत इंतशार में अब तक अरबाब ज़ौक़ की खिदमत से मासूम रहेगा। अब अरबाब ज़ौक़ की खिदमत से मासूम रहेगा। रिसाला जदीद उर्दू जनवरी 1943। इस बहरानी दौर में बहुत से अखबारात शाया हुए। इनमें अफरोज़ा इत्तिहाद, अफरोज़ा ठोकर, रोज़नामा अल-हक़ और अफरोज़ा ज़र्ब कलीम बहुत अहम है। ज़र्ब कलीम के मालिक कलकत्ता के मशहूर सहाफ़ी इब्राहिम घोष और शमीम कुमारी थे। रोज़नामा असर जदीद और रोज़नामा हिंद ने कलकत्ता की उर्दू सहाफ़त को इस्तेहकाम बख्शा। अब्दुल रज़्ज़ाक़ मलियाबादी ने रोज़नामा हिंद से अलहदगी के बाद हफ्तावार उजाला का इजरा किया। इजरा यौम आज़ादी के दिन यानी 15 अगस्त 1947 को किया। कुछ ही अरसे में ये बहुत मकबूल खास और आम हुआ। यही वजह है कि इसको रोज़नामे में तब्दील करके इसका नाम आज़ाद हिंद रखा गया। लेकिन संडे एडिशन का नाम अभी उजाला ही रखा गया। अब्दुल रज़्ज़ाक़ मलियाबादी की वफ़ात के बाद इस अखबार की हिदायत इनके साहबजादे मलियाबादी ने संभाली। सईद मलियाबादी साहब की सेहत की खराबी और माली दुश्वारी की वजह से ये अखबार चंद बरस पहले ही बंद हो गया। कलकत्ता से शाया होने वाले अखबार में कुछ अखबारात शाम को शाया होते थे। इनमें रोज़नामा
کارواں 1949، الحق 1941، انگار 1939، عصر جدید اور روزنامہ ہند 1950، امروز 1951 اور روزنامہ آبشار 1952 وغیرہ قابل ذکر ہے۔ 1965 میں روزنامہ غازی اور 1966 میں روزنامہ عکاس جاری ہوا۔ عکاس کے مالک شہزاد سلیم تھے۔ پہلے یہ شہر روزہ ہفتہ روزہ کی شکل میں شائع ہوتا تھا۔ جب کریم رضا منگیری اس کے مالک ہوئے، اس کے بعد ہی عکاس روزنامہ عکاس کی شکل میں شائع ہونے لگا۔ گزشتہ سال کریم رضا منگیری صاحب کا انتقال ہوا، لیکن آج بھی یہ روزنامہ پابندی سے شائع ہو رہا ہے، اور ابھی اس کی ادارت ان کے داماد جو ہے وہ سنبھال رہے ہیں، وہ اس کے مدیر ہیں۔ 1970 میں قیصر شمیم صاحب کی ادارت میں روزنامہ ہاوڑا ٹائمز بھی شائع ہوا۔ 1973 میں حکومت مغربی بنگال نے اردو کا ایک رسالہ مغربی بنگال شائع کرنا شروع کیا۔ پہلے کے 15 روزہ تھا، اب ماہنامہ ہے۔ اس کے نائب مدیر مصطفیٰ اکبر ہیں۔ اس میں حکومت کی خبریں، سرگرمیاں اور چند خطی مضامین بھی شائع ہوا ہیں۔ کلکتہ سے شائع ہونے والے اخبارات میں اخبار مشرق کا نام بہت ہی نمایاں حیثیت کا حامل ہے۔ سن 1980 میں اس اخبار کا اجرا ہوا۔ آف سیٹ پرنٹ پر شائع ہونے والا یہ کلکتہ کا پہلا روزنامہ دیرازیب طباعت اور وہ اشاعت کی وجہ سے کلکتہ کی اردو صحافت کی دنیا میں ایک انقلاب برپا ہو گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اخبار مشرق کلکتہ کی اردو اخباروں میں سرکولیشن کے اعتبار سے صرف فہرست ہو گیا۔ آج بھی اس اخبار کی اشاعت دیگر اردو اخباروں سے زیادہ ہے۔ حسیب الحق اخبار مشرق کے مالک اور مدیر مقابلے میں خود کو برقرار رکھنے کے لیے آزاد ہند نے بھی 1985 میں آف سیٹ پرنٹ پر خود کو شائع کر آزاد ہند بھی 1985 میں آف سیٹ پرنٹ پر شائع ہونے لگا۔ 9 نومبر 1983 کو بہت ہی اہتمام کے ساتھ روزنامہ اقرا کی اشاعت بھی شروع ہوئی۔ اقرا کے مدیر پرنٹر و پبلشر عمر حیات خان تھے۔ عبدالعزیز صاحب کی نگرانی میں کلکتہ کی صحافت انقلاب آخری تبدیلی لانے والا یہ اخبار 1992 میں آخری تنازعات کا شکار ہو کر بند ہوا۔ اس کے بعد مالک کی شوہری کا شکار ہو کر روزنامہ آبشار اور روزنامہ ہندوز بھی بند ہو گئے، لیکن کچھ عرصے بعد آبشار دوبارہ 1988 کو شائع ہونا شروع ہوا۔ کلکتہ کے اردو اخبارات کی تاریخ میں دوسرا اہم انقلاب مئی 2006 کو اس وقت آیا، اس وقت رونما ہوا جب سہارا انڈیا پریوار نے روزنامہ راشٹریہ سہارا کلکتہ سے جاری کیا۔ کمپیوٹر ڈیزائن اور تبادلہ شدہ اخبار راشٹریہ سہارا نے ملک کے اردو صحافت میں زبردست ہلچل پیدا کر دی۔ کلکتہ کے علاوہ یہ اخبار بیک وقت نئی دہلی، ممبئی، لکھنؤ، کانپور، پٹنہ، گورکھپور، حیدرآباد، بنگلور سے شائع ہونا شروع ہوا، اور یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ اردو صحافت میں کسی ملٹی نیشنل کمپنی کا یہ پہلا داخلہ تھا۔ آج یہ اخبار انٹرنیٹ ایڈیشن کی پورٹل کی شکل میں شائع کرتا ہے۔ راشٹریہ سہارا کی طرز پر بہت سی بڑی کمپنیاں بھی اب صحافت کے شعبے میں سرمایہ کاری کرنے لگی ہیں۔ ان دنوں کلکتہ سے ایسے کئی اخبارات شائع ہو رہے ہیں جو بیک وقت کئی شہروں سے شائع ہوتے ہیں۔ عوامی نیوز کلکتہ کے علاوہ رانچی اور پٹنہ سے بھی شائع ہوتا ہے۔ اخبار مشرق کلکتہ کے علاوہ دہلی سے بھی شائع ہوتا ہے۔ روزنامہ تاثر کلکتہ، دلی، رانچی اور پٹنہ سے شائع ہوتا ہے۔ ان دنوں کلکتہ سے کچھ اہم اخبارات صرف انٹرنیٹ ایڈیشن کی شکل میں شائع ہو رہے ہیں۔ ان اخبارات میں ہند، حالات بنگال، نوائے بنگال، روزنامہ قاسم وغیرہ قابل ذکر ہے۔ اس کے علاوہ عکاس، تاثیر، اخبار مشرق، راشٹریہ سہارا، عوامی نیوز، حوالے بنگال، سیاسی تقریر، چمکتا آئینہ وغیرہ پرنٹ ایڈیشن کے ساتھ بھی انٹرنیٹ پر شائع ہوتے ہیں، انٹرنیٹ کے ذریعے شائع ہوتے ہیں۔ پرنٹ ایڈیشن کے علاوہ انٹرنیٹ ایڈیشن بھی کا شائع ہوتا ہے۔ اب زمانہ صرف کاغذ پر تبادلہ ہونے والے اخبارات کا نہیں رہا۔ وقت اور حالات کے پیش نظر تمام اخبارات اپنا انٹرنیٹ ایڈیشن بھی شائع کر رہے ہیں۔ آج انٹرنیٹ کے سہارے ہم دنیا میں رونما ہونے والے واقعات کو صارحات سے پلک جھپکتے ہی واقف ہو جاتے ہیں۔ انٹرنیٹ ہماری روزمرہ کی ضرورتوں میں شامل ہے۔ ایسے میں اردو اخبارات نے بھی خود کو جدید زمانے سے ہم آہنگ کرنے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ ممکن ہے آنے والے دنوں میں پرنٹ ایڈیشن کی معلومیت کم ہو جائے اور آنے والے دور میں انٹرنیٹ پر ہی اخباروں کے رسائل شائع ہوتے رہیں۔
उर्दू सहाफत के हर दौर में खुद को ज़माने से हम आहंग करने की मुस्बत कोशिशें की है। ये इक़दामात बहुत ही खुश आइंद है। बंगाल में उर्दू सहाफत का मुस्तक़बिल बहुत ही ताबना है। बहुत बहुत शुक्रिया। Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.